औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिस इज़ तलहा रहमान, आपका रियल एस्टेट कंसल्टेंट रियलिस्टिक प्रॉपर्टीज़ के प्लेटफॉर्म से। आज मैंने सोचा एक नई पर्सनालिटी से आपका इंट्रोडक्शन करवाऊँ। ये उमर भाई हैं। उमर भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उमर अल्हम्दुलिल्लाह सर ठीक ठाक। उमर भाई का थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन करवा दूं। उमर भाई सीईओ है रियलिस्टिक प्रॉपर्टीज़ के और माशाल्लाह पिछले 8-10 साल से बहरिया एनक्लेव में काम कर रहे हैं। और इससे पहले उमर भाई कुछ इंट्रोडक्शन उमर भाई अपना खुद करवाएंगे। उमर भाई आपकी स्टडी। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम उमर सरफराज है। मैं और तलहा हम एक जैसे हैं। सीईओ वाला कोई मामला नहीं है, हम रियलिस्टिक प्रॉपर्टीज को प्रेजेंट करते हैं। और मैं बाय प्रोफेशन सिविल इंजीनियर हूँ। मैंने इस्लामिक यूनिवर्सिटी से अपनी इंजीनियरिंग कंप्लीट किया और उसके बाद ऑनवर्ड अपनी इंजीनियरिंग कंप्लीट करने के बाद स्टिल मैं फील्ड में। और मैंने इस फील्ड का स्टार्ट जो है वो बहरिया एनक्लेव से लिया था और स्टार्ट से लेके अब तक मैं बहरिया एनक्लेव के साथ जुड़ा था। अभी तकरीबन 1 साल पहले या 1.5 साल पहले मैं एनक्लेव से बाहर निकला था और मैंने बाहर भी बहुत सारी सोसाइटीज़ में काम किया। आज तलहा मेरे साथ है तो हमने सोचा कि हम पार्क रोड से लेकर आपको बहरिया एनक्लेव तक का जो व्यू है और जो रास्ता है उसके बारे में बताते हैं। ये मेरा अब तक की अपडेट है। बाकी अभी हम मौजूद हैं, अभी हम ऑन द वे हैं पार्क रोड पे। आप देखें कि मौसम भी बड़ा ज़बरदस्त है, बारिश चल रही है और मैं भी बिल्कुल कैजुअल में हूँ अकॉर्डिंग टू द वेदर। तो बस आज इंशाल्लाह आपको बहरिया के बारे में कुछ मोटी मोटी चीज़ें बताएंगे, उसके सेक्टर्स, उसकी एक्सेस, वो बना कब था, ये सारी डिटेल इंशाल्लाह आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश इंशाल्लाह। अच्छा वहाँ पे लोग ना एक सवाल करते हैं, अक्सर लोग कहते हैं कि जो बंदा जो बात कर रहा है उसका प्रीवियस बैकग्राउंड क्या है। किसी भी आप सोसाइटी में आप जाते हैं, बहरिया एनक्लेव जैसे बना, इससे पहले बहरिया फेज 1, 2, 3, 4 था। मलिक रियाज साहब को काम करते हुए 25 से 30 साल हो गए हैं। तो आप लोगों को बताएं कि आप एक्चुअल बैकग्राउंड या प्रीवियस प्रोजेक्ट्स आप बेसिक करते क्या, यानी अभी तो आपने 1.5 साल हो गया बहरिया के बाहर, आपने बाकी सोसाइटीज में काम शुरू किया है। एनक्लेव में रहते हुए या एनक्लेव से भी पहले आपका जो सिविल इंजीनियरिंग का आपकी डिग्री है, उसके बाद आपने काम स्टार्ट कर लिया और अभी तक आपकी अचीवमेंट्स क्या, ताकि लोगों को पता चले। लोग देखें ये बड़ा इंटरेस्टिंग मामला है। मैं डिग्री कंप्लीट करने के बाद मेरा शौक जो है वो कंस्ट्रक्शन था। मुझे बिल्डिंग्स का शौक था, कंस्ट्रक्शन में बड़ी इंटरेस्ट है मेरी। बड़े अच्छे तरीके से मैं इसको समझता था टेक्निकली, और इसमें जो मेरी थ्योरी थी वो बड़ी स्ट्रांग थी। लेकिन प्रैक्टिकल एक डिफरेंट चीज़ है। जब मैं थ्योरी से निकल के प्रैक्टिकल में आया तो फिर मुझे फील हुआ कि ये काफी टफ काम है, इतना आसान नहीं है कंस्ट्रक्शन को मैनेज करना। खैर फिर भी मैंने प्रैक्टिकली इसमें अपना इनपुट दिया। मैंने दुबई में भी जाके जॉब की, वहाँ पे भी मैंने काम किया, फिर पाकिस्तान में आकर भी काम किया। तो कंस्ट्रक्शन में अल्हम्दुलिल्लाह थ्योरी के साथ साथ मैंने प्रैक्टिकली भी अपने आप को स्ट्रॉन्ग किया। ऐसा नहीं है कि मैं प्रैक्टिकल जब मुझे मुश्किल फील हुआ तो अच्छा एक मिनट में आपकी बात काटूं। ये हम लोग पार्क रोड से, ये कौन सी रोड है जहाँ से राइट लेफ्ट है? इसको जना एवेन्यू भी बोलते हैं और इसको कुरी रोड भी बोलते हैं। अभी ये पार्क रोड से लिंक है बहरिया का। ठीक है। अब ये हम पार्क रोड से लेफ्ट हो गए जी कुरी रोड की तरफ, यानी इसको जना एवेन्यू भी बोलते हैं और इसको कुरी रोड भी बोलते हैं। ये जो रोड है ये बहरिया एनक्लेव के अलावा और भी सोसाइटीज हैं जो टच करती है। एक और मशहूर सोसाइटी, उसका नाम पार्क व्यू के नाम से अलीम खान साहब का। इसके अलावा पार्क एनक्लेव जो सीडीए का एक सेक्टर है वो भी इसी रोड पे आता है। तो इस रोड की बड़ी अहमियत है और इन फ्यूचर ये रोड जो है ये एक प्रॉपर कमर्शियल हब होगा। जिस तरह से पीडब्ल्यूडी का रोड अगर आपने देखा हो, जो हाईवे से उतरता है और इसके ऊपर पीडब्ल्यूडी, पाकिस्तान टाउन, पुलिस फाउंडेशन और फिर आगे जो है वो बहरिया टाउन स्टार्ट होता है। तो ये फ्यूचर का पीडब्ल्यूडी वाला रोड ही होगा, मोर और लेस उसी किस्म की चीज होगी इंशाल्लाह। अच्छा दोनों साइड पे कमर्शियल होंगे और ये एक प्रॉपर कमर्शियल हब बनेगा इंशाल्लाह। अच्छा इस पे चलिए हम बात करते हैं। पहले आप अपना बता रहे थे प्रोजेक्ट्स का। जी। तो मैंने कंस्ट्रक्शन पे कंप्लीट अपनी ग्रिप हासिल की और कंस्ट्रक्शन को मुकम्मल समझने के बाद ऑलमोस्ट 2015 में या 2016 में मैंने प्रोफेशनली रियल एस्टेट में आया। मेरे तो कुछ दोस्त हैं बहरिया एनक्लेव में, उन्होंने मुझे काफ़ी सपोर्ट किया क्योंकि ये एक प्रॉपर फील्ड है। ऐसा नहीं है कि आप इसमें आते हैं और फौरन आप इसमें काम स्टार्ट करना शुरू कर देते हैं, फंक्शनल हो जाते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप इसमें आते हैं, आप इसके अप्स एंड डाउन्स, प्रॉज एंड कॉन्स को समझते हैं और फिर आप इस काबिल होते हैं कि आप किसी से बात करें उसको फील हो कि आप वाकई प्रोफेशनल हैं। exactly. तो इसमें मैंने वो जो
ہر فیلڈ کا پروبیشن پیریڈ ہوتا ہے جس میں آپ اس کے بیسکس کو سمجھتے ہیں. میں نے اس فیلڈ میں کمپلیٹ کیا اور اس کے بعد پھر میں نے اس میں کام سٹارٹ کیا. ٹھیک ہے. اچھا اب لوگوں کو یہ بتائیں, ماشاءاللہ آپ نے اپنی ڈگری کے بعد تک کا اور اپنے پروفیشن کو سٹارٹ کرنے تک کا تو انٹروڈکشن کروا دیا. جی. اس اپنے پروفیشن کو سٹارٹ کرنے سے لے کے آج 2023 تک کا آپ کے ایسے کون سے میسو, یعنی آپ کو فیل جو ہوتا ہے جو آپ کے فنگر ٹپس, ویسے تو بہت سارے ماشاءاللہ آپ نے پروجیکٹس کیے ہیں کنسٹرکشن کے ریلیٹڈ یا ریل اسٹیٹ کے ریلیٹڈ, کافی زیادہ پلاٹس آپ نے ماشاءاللہ بڑے بڑے میسو کمرشل پلاٹس آپ نے سیل کیے ہیں, بڑے پروجیکٹس بنائے ہیں ماشاءاللہ. کافی چھوٹی عمر میں دیکھتا ہوں آپ کو دیکھ کے کافی موٹیویٹ ہوتا ہوں کہ یار ماشاءاللہ عمر بھائی کی آج ایج ایسا آپ بہت زیادہ اتنا بھی کچھ نہیں ہے, لیکن الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ جو چیز سوچی تھی اس سے کہیں زیادہ میرے اللہ نے مجھے ماشاءاللہ. اچھا وہ پروجیکٹس ہمیں موٹے موٹے لوگوں کو بتائیں کہ آپ نے کون کون سے پروجیکٹس کنسٹرکشن میں کیے ہیں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں, جب میں بحری انکلیو میں آیا تھا میں نے سٹارٹ کنسٹرکشن سے ہی لیا تھا. ٹھیک ہے. اور میرا سٹارٹ جو ہے وہ ایک 5 مرلے کا گھر تھا جو میں نے لیبر ریٹ پہ بنایا تھا. ٹھیک ہے. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب میں نے وہ کام سٹارٹ کیا تھا میرے پاس صرف ایک بائک تھی جو جہاں چاہے بند ہو جاتی تھی. مطلب وہ بائک بھی بس سو ہی تھی, بس کبھی چلتی تھی کبھی نہیں چلتی تھی. وہاں سے میرا سٹارٹ تھا ماشاءاللہ. تو مجھے وہ بھولا نہیں ہے. ایک 5 مرلے کا گھر میرے ایک دوست نے مجھے یہاں پر لے کر دیا تھا جو کہ لیبر ریٹ پہ تھا, مطلب وہ بھی وتھ مٹیریل نہیں تھا. ٹھیک. تو لیبر ریٹ پہ میں نے اس کو مینیج کیا تھا. اس کے بعد بڑھتے بڑھتے 10 مرلے کا گھر, کنال کا گھر, کمرشلس, پھر ریل اسٹیٹ میں. زیادہ پرانی بات نہیں ہے, آج سے 1.5 سال پہلے یا 2 سال پہلے بحریہ ہلز کی ڈیل آئی تھی بحریہ ٹاؤن کی طرف سے. ٹھیک ہے. تو الحمدللہ وہ اسی چیز کی کنٹینیوٹی تھی کہ بحریہ ہلز کی ڈیل میں نے ڈائریکٹ بحریہ ٹاؤن سے اٹھائی تھی. ماشاءاللہ. تو یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. یہ وہ لوگ شاید سمجھ سکتے ہیں جو بحریہ ٹاؤن میں کام کر رہے ہیں یا بحریہ میں جو انویسٹرز ہیں. جی جی, ان کو بالکل سمجھ آ رہی ہوگی کہ بحریہ ٹاؤن سے ڈیل اٹھانا یا بحریہ ٹاؤن کے آگے جس طرح رجسٹرڈ ڈیلرز ہیں ان کے ساتھ ڈائریکٹ جا کے ڈیل کرنا یہ کیا اچیومنٹ ہے. ایگزیکٹلی. الحمدللہ وہ بھی انجوائے کیا ہے. اور ابھی تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ابھی ہم جو مارکیٹ میں کام کر رہے ہیں, ابھی ریسنٹلی ہم نے میٹرو سٹی کو ڈیل کیا اور اچھے لیول پہ ڈیل کیا الحمدللہ. ماشاءاللہ. بہت سارے لوگ اس میں پھنسے ہوئے تھے لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس میں سے ہم باعزت طریقے سے نکل آئے. اور یہ ساری چیزیں ہیں جو ابھی اچیومنٹس ہیں, باقی آن گوئنگ ہیں, لگے ہوئے ہیں. اچھا ابھی وہ ایک گھر آپ نے بتایا تھا اسٹارٹ میں جو بنایا تھا, اس کے بعد مزید اس کے بیچ کی کافی لمبی سٹوری ہے, چلے اس کے لیے الگ سے بنائے. لیکن میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ 2 4 5 اچیومنٹس تھوڑی بتا دیں تاکہ پھر باقی اس میں ڈیٹیلز میں بتائیں گے کہ کون کون سے پروجیکٹ ہم نے کنسٹرکشن میں اچیومنٹس. میں نے آپ کو بتایا کہ جیسے سٹارٹ میں نے ایک 5 مرلہ کے گھر سے کیا تھا. ٹھیک ہے. تو وہ میرا پہلا سٹیپ تھا. وہ میرے ایک دوست ہیں بڑے اچھے بڑے خاص, انہوں نے میرا پہلا سٹیپ دلوایا تھا. اس کے بعد پھر میں نے کنسٹرکشن میں کافی کام کیا, بحری انکلیو میں بھی, بحری انکلیو سے باہر بھی. کافی سارے پرائیویٹ پروجیکٹس کیے, کافی سارے پرسنل پروجیکٹس کیے, خود اپنے گھر بنا کے سیل کیے. کمرشل پروجیکٹس میں بھی 5 مرلہ یا 8 مرلہ کی جو کٹنگ ہے یہاں پہ اس میں بھی کام کیا, لوگوں کے بھی بنائے اور خود بھی بنا کے سیل کیا. ماشاءاللہ. مطلب 5 مرلہ 10 مرلہ یہ سارا کچھ گریجولی. جی جی, یہ تو مطلب یہ روٹین ورک ہے, گریجولی ہوا ہے. لیکن جیسے ہی مجھے فیل ہوا کہ ریل اسٹیٹ میں میری گرپ اچھی ہے اور میں اس کو سمجھ رہا ہوں, تو پھر یہ بھی ایک بہت بڑا سٹیپ ہے جو میں نے ریسنٹلی آپ کو بتایا کہ میں نے بحریہ ٹاؤن کے ساتھ جو بحریہ ہلز کی بہت بڑی ڈیل لی الحمدللہ, جو کہ جس کی اماؤنٹ کافی بڑی تھی. وہ الحمدللہ ایک ڈیل میں نے کریک کی ماشاءاللہ. کچھ دوستوں کے ساتھ مل کے اللہ تعالیٰ اس میں کام کیا. ابھی آن ورڈ چل رہے ہیں انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو مزید کامیاب کرے. یہ تو بالکل ایسا ہی ہے, موسٹلی ہم دیکھتے ہیں یا تو ریئل اسٹیٹ سے لوگ انیشیٹو لیتے ہیں, اس کے بعد ایک ریئل اسٹیٹ پلس بلڈر بن جاتے ہیں, یا کچھ لوگ ایسے, میرے خیال میں بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کنسٹرکشن سے شروع لیتے ہیں, اسٹارٹ لیتے ہیں اور ریئل اسٹیٹ میں آتے ہیں. اور کیونکہ ان کی کنسٹرکشن میں گرپ ہوتی ہے تو کل کو اینڈنگ تو یہی ہے نا, اینڈ آپ نے یہی کرنا ہے. کوئی ریئل اسٹیٹ کی جو فیلڈ ہے اس میں آپ کی جو بیسٹ اچیومنٹ ہے, اس کے بعد آپ ایک بلڈر بنتے ہیں یا آپ کنسٹرکشن کمپنی بناتے ہیں, اس کے بعد آپ بلڈر بننے کے بعد آپ کچھ گھر بناتے ہیں 5 7 10 مرلہ کے, اس کے بعد آپ کنسٹرکشن پروجیکٹ کرتے ہیں. ایک چیز مطلب اس میں ایڈ اپ کر دوں جو میری پرسنل فیلنگ ہے اور جو میرے ساتھ ہوا ہے. ٹھیک. جب بندہ ڈائریکٹ ریئل اسٹیٹ میں جاتا ہے تو اس کا کانفیڈنس لیول میرے خیال میں وہ نہیں ہوتا جو بندہ کنسٹرکشن سے ریئل اسٹیٹ میں آتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کنسٹرکشن والا بندہ ایٹ اے ٹائم
بہت سارے لوگوں سے ڈیل کر رہا ہوتا ہے, اس کی پبلک ڈیلنگ زیادہ ہوتی ہے, اور وہ ہر قسم کے بندے سے ڈیل کر رہا ہوتا ہے, مطلب مزدور سے لے کر وہ آنر تک یہ سارے معاملات بیچ کے دیکھ رہا ہوتا ہے, یعنی ہر کلاس کے بندے کے ساتھ اس کی مختلف ڈیلنگ چل رہی ہوتی ہے, تو اس کا کانفیڈنس لیول بہت ہائی ہوتا ہے, بجائے اس کے کہ ایسا بندہ جو بھی گھر سے اٹھ کے آیا اور ڈائریکٹ ریئل اسٹیٹ پہ آ گیا, اس کی نسبت اس بندے کی جو فیلڈ ایکسپیرینس لے کر آیا ہے, اسپیشلی کنسٹرکشن کا فیلڈ ایکسپیرینس لے کر آیا ہے, اس کا کانفیڈنس لیول بہت ہائی ہوتا ہے, اور وہ دوسرے بندے کی نسبت زیادہ جلدی چیزوں کو گرپ کرتا ہے, جو میرے ساتھ ہوا ہے اور جو میں نے چیزیں دیکھی ہیں. یہ ڈفرینس ہے جو میں آپ سے شیئر. بالکل سر, جینوئن بات ہے. دیکھیے ایک شخص جو ایک گھر بناتا ہے, ایک 5 مرلہ گھر کو میں مثال دے رہا ہوں, سال لگ جاتا ہے, تو ایک سال کے اندر وہ کتنی بڑی بڑی ٹرانزیکشنز کرتا ہے, اس ٹرانزیکشنز کے ساتھ ساتھ ان کو آگے پھر ڈسٹریبیوٹ کرتا ہے, ایک گھر سے پیسے لے کے 10 گھروں میں وہ ڈسٹریبیوٹ کرتا ہے, اس میں سے اپنا ایک الگ سے مارجن رکھتا ہے, پورے گھر کو بنا کے دیتا ہے, اس کی ذمہ داری لیتا ہے. دیکھیں ایکچوئل تو ذمہ داری ہے نا, پیسے صرف ذمہ داری کے ہوتے ہیں, ورنہ مزدور سے زیادہ محنت پوری دنیا میں کوئی نہیں کرتا, لیکن مزدور کی سب سے کم مطلب ایک انکم ہوتی ہے. باقی لوگ جو مزدوری نہیں کر رہے وہ لوگ پیسے کیسے کما رہے ہیں, وہ صرف اپنی ذمہ داری کے پیسے لے رہے ہیں. ایک بوس اگر سیٹ پہ بیٹھا ہوا ہے, اے سی لگا ہوا ہے, کمرے میں بیٹھا ہوا ہے, وہ پورے ایک اپنے پروجیکٹ کو ہولڈ کر رہا ہے, وہ سب سے ایزی سب سے پیسفل ماحول میں بیٹھا ہوا ہے, لیکن پیسے سب سے زیادہ وہ لے رہے ہیں. بالکل ایسے. آپ ذرا ویدر بھی دکھائیں. ماشاء اللہ, میں ویدر آپ کو دکھا دوں. یہ آپ کا جی اسی ہم روڈ پہ جی گامزن ہے, جو روڈ ہے آپ کی پارک روڈ, اس کو جنیو ایونیو بھی کہتے ہیں, کوری روڈ بھی کہتے ہیں جی. یہ ماشاءاللہ یہ پارک ویو بھی آ گیا آپ کا, یہ سامنے دیکھیں یہ مارگلا ہلز ہے نا, سامنے جو پارک ویو کے پیچھے آپ کو ہلز نظر آ رہی ہیں وہ مری کی ہیں, یہ والی جو ہلز ہیں یہ بنی گالا کی, وہ پیچھے ہلز آپ کو جو نظر وہ مری کی ہیں. اچھا یہاں سے یہ تو کافی لوگوں کو یہ بھی سوال ہوتا ہے, 2 طرح کے بحریہ ہیں, لوگ اس میں کنفیوز ہوتے ہیں کہ بحریہ انکلیو کیا ہے اور بحریہ انکلیو 2 کیا ہے, اور بحریہ فیز 1 2 3 4 5 6 7 8 کیا ہے. جو بحریہ ٹاؤن کے نام سے پروجیکٹ چل رہے ہیں, بحریہ ٹاؤن 1 2 3 اور 8, یہ RDA یعنی کہ راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے اندر آتے ہیں, ضلع راولپنڈی میں لایا کرتے ہیں. انکلیو ہے اسپیسیفکلی یہ اسلام آباد کی حدود کے اندر, یعنی کہ CDA کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے اندر آتا ہے, جو کہ چک شہزاد کے قریب ہے. اس کے بعد بحریہ ہلز یا بحریہ انکلیو 2 ہے, وہ بھی CDA کی حدود کے اندر ہے. ایک منٹ میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, یہ پارک ویو سٹی کی انٹرنس ہے, یہاں سے ہم اب اس انٹرنس سے اسی روڈ کو کنٹینیو کرتے ہوئے آگے سیدھا انکلیو کی طرف جا رہے ہیں. جی اچھا, میں بحریہ انکلیو 2 پہ تھا. جی جی, بحریہ انکلیو 2 ہے جو ہے وہ بھی CDA کی حدود جو ہے وہ اس کے اندر ہے, یعنی کہ کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے اپرووڈ ہے, اس کو بحریہ ہلز بھی بولتے ہیں کچھ لوگ. اس کے بعد آتا ہے آگے بحریہ ایگرو فارمز. بحریہ ایگرو فارمز اور بحریہ گول سٹی, یہ دونوں پروجیکٹس جو ہیں یہ RDA کی حدود کے اندر ہیں اور صوبہ پنجاب میں لائے کرتے ہیں. یہ ان کو ڈفرینشیٹ کرنا بہت ضروری ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس چیز سے کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ بحریہ ٹاؤن 1 2 3 سے لے کر 8 تک, اور بحریہ انکلیو 2 یا بحریہ ہلز, ایگرو فارمز اور گول سٹی, ان میں فرق کیا ہے. میں نے اس کی ساری ڈیٹیل آپ کو بتا دی ہے کہ اس میں ڈفرینٹ کیا ہے اور ان کی لوکیشن کیا ہے, اس کی لوکیشن میں بھی بڑا ڈفرینس ہے. اچھا اب جیسے مری بہت ایک ٹورسٹ اسپاٹ ہے, مری میں لوگ جاتے ہیں انجوائے کرتے ہیں, ابھی جیسے ہم لاسٹ ٹائم گئے ہوئے تھے, اسنو فال تھا ماشاءاللہ, تو آپ کال لے لیں. اچھا اس میں کافی لوگ یہ سوال بھی پوچھتے ہیں کہ مری کیونکہ اس میں پنجاب میرا لائے کر رہے ہیں اور یہ CDA میں بحریہ انکلیو ہے, تو مری کے قریب کون سا زیادہ پروجیکٹ ہے جو ایگرو فارم ہے, بحریہ ہلز 2 بحریہ انکلیو 2 ہے یا بحریہ انکلیو قریب ہے اس کے؟ دیکھیں مری کے قریب اگر آپ, یہ میں اس لیے سوال پوچھوں کیونکہ زیادہ لوگوں کو یہ سوال ہوتا ہے کہ مری کے قریب کہاں سے کون سا پروجیکٹ ہے, اگر وہاں اپارٹمنٹ وہاں پہ ہو یا ہمارا وہاں پہ گھر ہو, ایک ویکیشنز کے لیے وہاں پہ لوگ آتے ہیں, وہاں سے قریب ترین بھی ہو, اور کیونکہ سیفسٹ سٹی ہے بحریہ, اور ایک انویسٹمنٹ بھی بہت اچھی ہے, ریٹرن اوور بھی بہت اچھا ہے, تو لوگ یہاں پہ انویسٹ بھی کر لیتے ہیں اور اپنی ویکیشنز بھی گزار لیتے ہیں, اور مری یہاں سے قریب ترین بھی ہے. بالکل ایسے. میں آپ کو بتا دوں, سب سے پہلے میں بتاتا ہوں بحریہ انکلیو کے بارے میں. یہ اسلام آباد سٹی سے قریب ترین ہے, اور تھوڑا سا سٹی سے ہٹ کے بھی ہے. ٹھیک ہے, اس کے بیک سائڈ پہ مری ہے اور اس کے فرنٹ پہ اسلام آباد ہے. ٹھیک ہے, تو اس کا جو ویدر ہے وہ اسلام آباد سے ڈفرینٹ ہے. آپ اس کو مری کے قریب تو نہیں کہہ سکتے, لیکن آلموسٹ مری جیسا اسلام آباد سے بہتر ویدر جو ہے وہ بحریہ انکلیو کا ہے, کیونکہ اس کے ایک سائڈ پہ سملی ڈیم لگتا ہے, وہ بھی ٹوٹل گرین ایریا ہے, اور ایک سائڈ پہ مری ہے وہ بھی ٹوٹل گرین ایریا ہے. اس کے فرنٹ پہ اسلام آباد ہے. یہ بحریہ انکلیو ہو گیا. اب جو بحریہ ہلز یا بحریہ انکلیو 2 ہے, اس کی لوکیشن مری ایکسپریس وے کے اوپر انگوری روڈ بہت مشہور ہے, لوگوں نے سنا ہوگا. انگوری روڈ کے اوپر وہ پروجیکٹ لائے کرتا ہے, اور وہ مری کے راستے میں آتا ہے. جو 17 میل کا ٹول پلازا ہے اس سے تقریباً 3-4 کلومیٹر پہلے وہ پروجیکٹ, اس لیے وہ CDA کی حدود کے اندر ہے. اس کے بعد جو گول سٹی انہوں نے بنایا اپنا پروجیکٹ, جو وہ بھی مری ایکسپریس وے کے اوپر ہی لائے کرتا ہے, لیکن وہ 17 میل ٹول پلازا کراس کر کے
पंजाब की हदूद के अंदर लाई करता है। तो मरी सिटी से जो सबसे करीब तरीन प्रोजेक्ट है बहरिया का, वो बहरिया गोल्ड सिटी है। ठीक। वहाँ का टेम्परेचर, वहाँ का वेदर वो बिल्कुल एक डिफरेंट आपको फील देता है। आप मेरे ख्याल में अगर इस्लामाबाद सिटी से हम वहाँ के वेदर को कंपेयर करें तो 3 से 4 डिग्री का आराम से फर्क होगा। जी वैसे बड़े मजे की चीज है। आप देखिए कि आप इस्लामाबाद के भी करीब तरीन है जी, आप मरी के भी करीब तरीन है, और उसके बाद आप एक बेहतरीन वेदर भी इंजॉय कर रहे हैं। आप अपनी अच्छा, ये वाले जो प्रोजेक्ट मैं आपको बता रहा हूँ, अपनी बात कर रहे हैं, ये जो हिल्स या गोल्ड सिटी को हम डिस्कस कर रहे हैं, ये प्रोजेक्ट है तो मरी एक्सप्रेस वे पर। ठीक है। मतलब इस्लामाबाद से लोग समझते हैं कि मरी एक्सप्रेस वे दूर है, वहाँ ट्रेवल करके जाना पड़ेगा, टाइम ज्यादा लगेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। जो करंट हुकूमत चल रही है, इसने 12 को बाईपास पे ठीक ठाक जोर दिया। अच्छा, ये बहरिया एनक्लेव के एंट्रेंस पे हम पहुंचे हैं। अच्छा, ये मुझे थोड़ा सा ये भी बता दें, मैं बारागो बाईपास पे बात रोक रहा हूँ। ये जो रोड जहाँ से मैंने लोगों को भी दिखाया था जूम इन करके, बहरिया एनक्लेव का पीछे बोर्ड लगा हुआ था, वो रोड वो वहां से लेके यहाँ तक ये रोड डिफरेंट है। पार्क रोड यानी वो कुरी रोड वो डिफरेंट थी, इसकी जरा वो हमें कंस्ट्रक्शन अच्छी नजर आ रही है, खुली डुली रोड है। देखिए, ये सारी कंस्ट्रक्शन 2011 में जब बहरिया एनक्लेव लॉन्च हुआ था उस टाइम हुई थी, और ये सारी की सारी कंस्ट्रक्शन बाहर से लेके अंदर तक बहरिया एनक्लेव के गेट तक अच्छा, ये बहरिया टाउन ने की। जबरदस्त, यानी वो जगह सीडीए की है, जी, रोड भी सीडीए की है, सरकारी बहरिया यहाँ से शुरू हो रहा है जी। लेकिन कभी इंशाल्लाह आप आएंगे, मैं आपको दिखाऊंगा कि जो बाहर वाला रास्ता है पार्क व्यू से भी आगे, वहाँ तक की सफाई जो है वो भी बहरिया की मशीनें कर रही हैं। अल्लाह अकबर, ये इनका बहुत बड़ा प्लस पॉइंट। अच्छा, अब लोग हम गेट से एंटर हुए हैं, दो रास्ते थे, एक राइट साइड पे जा रहा था, एक हम सीधा आ गए। अब जो सीधा है ये कौन से सेक्टर में हम गेट से एंटर होते हैं तो हमारे पास 3 रास्ते बनते हैं। अगर हम एक राइट, एक स्ट्रेट और एक लेफ्ट। ठीक है। अगर हम स्ट्रेट आते हैं तो सेक्टर जहाँ पे हम C लोग में- आए हैं, हाँ, ये ठीक है। सेक्टर सी में है ठीक हम। है। इसका सबसे पहला सेक्टर है। ठीक है, इसके हमारे राइट साइड पे सेक्टर सी के 5 तरह के कमर्शियल है, ठीक है। और हमारे लेफ्ट साइड पे जू है। ठीक है। ये बहरिया एनक्लेव का जू है, बल्कि मैं ये कहूंगा कि इस्लामाबाद का सबसे अच्छा जू। नो डाउट, इसमें हर किस्म की जानवर मौजूद हैं, जो कि मेरा नहीं ख्याल के जो इसका अपना जू है सीडीए का, एग्जैक्ट। उसमें भी वो चीजें होंगी जो यहाँ पे अच्छा, मैं आपकी बात काट रहा हूँ, कल मैं यहाँ पे खड़ा हुआ था यही इसी कमर्शियल में, तो मुझे एक मोर नजर आया था, मैं उस पे भी स्टार्ट मोर यहाँ बिल्कुल खुले छोड़े हैं उन्होंने। अगर आप सुबह अर्ली आए तकरीबन 8 बजे से पहले और शाम को मगरिब के करीब, तो आपको मोर यहाँ मेन रोड पे इस जगह पे या इस जो ये अच्छा, सर्विस ये रोड बाहर है, घूम रहे होते हैं, जी जी, ओपन खुले हैं, क्या मोर बात है, आजाद है, ये सारा दिन बाहर घूमते हैं और शाम को अंदर चले जाते हैं। अब ये तो फिर जन्नत हुई, सही ये है। ऐसी खूबसूरती है जो पाकिस्तान में आपको देखने को नहीं मिलेगी। यानी एक ऐसा प्रोजेक्ट जहाँ पे ये आप मलिक रियाज साहब ने वो कॉन्सेप्ट दे दिया है और वो चीजें डिलीवर करती हैं जो हुकूमत की जिम्मेदारी, जो रियासत की जिम्मेदारी। एग्जैक्टली, मेरे ख्याल में तो इस बंदे को कोई अवार्ड देना चाहिए, और ये पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तानियों के लिए एक ब्लेसिंग है। लेकिन लोग हमारे समझते नहीं है इस चीज को कि उनको अल्लाह ताला ने क्या चीज दी है, Exactly. उसके गुजर जाने के बाद कितना कीमती इंसान। अच्छा, ये मुझे तो ये बात सुन के ऑनेस्टली मैं शॉक हुआ था कल, बल्कि आपको मैंने बताया भी था, हम लोग कल वेट कर रहे थे आपका, किसी काम से किसी मीटिंग से आप गए हुए थे, तो वहां पे मोर नजर आया मुझे, नो डाउट आप इट्स जस्ट फील लाइक अ हेवन, आप किसी जगह पे खड़े हुए एक हैं। चीज और आपने फील की है कि नहीं, पता नहीं, आप तो अभी बता रहे हैं कि आप मोर आपके पास आए थे, जब आप मोर के करीब गए हैं तो आपसे डर रहा था? नहीं डरा, बिल्कुल नहीं नॉर्मल, डरा। ऐसे जैसे आपने वो ऐसा फील होता है कि पालतू पालतू है। है। जी बिल्कुल। अच्छा, मैं वहां पे खड़ा हुआ था, मैंने पूछा भी है, मैंने किसी से पूछा, अली से भी पूछा, मैं कहा यार ये मोर खड़ा है, ये किसी ने पाला है, ये भाग नहीं रहा, उड़ नहीं रहा, डर नहीं रहा, किधर? कहता भजन ये बहरिया एनक्लेव पे, वो जस्ट फील लाइक हेवन। यानी एक बंदा, या अब मैं मिसाल देता हूँ, ये आपका घर है, ब्लॉक है, अभी हम सी में ही हैं। सी में। अच्छा जी, ये सी ब्लॉक का मिसाल देता हूँ, ये आपका घर है, कनाल का घर है, नहीं है? ये 2 कनाल, अच्छा ये 2 कनाल का आपका घर है, यहाँ से 5 मिनट में नीचे उतर के जाते हैं सुबह और शाम को, और आपको 5 मिनट के बाद वॉकिंग डिस्टेंस पे आपको सामने मोर नजर आते हैं, और वो ऐसे जैसे आप किसी एक जन्नत में घूम रहे हैं कि यार मोर। अच्छा, रात को आवाजें भी आती है बकायदा, सुबह उठ के मोरों की आवाजें आ शेर रही की आवाज सुनी आपने? मैंने आज तक नहीं सुनी। आज सुबह उठे आपको शेर की आवाज इतनी वाजे आएगी, अल्लाह, और शाम के टाइम भी शेर की आवाज इतनी वाजे आएगी कि ऐसे लगेगा शेर मेरे घर के बाहर ही खड़ा है। सेक्टर सी और सेक्टर ए में शेर की गूंज इतनी ज्यादा है कि वो ऐसा फील होता है कि बिल्कुल मैं दरवाजा। अच्छा, मेरा ख्याल है आपने इसलिए शेर यहाँ पे भी रखा हुआ है कि इनक्लेव का शेर तो अपनी फीलिंग के लिए, ये इनक्लेव का शेर है, बातें करने के लिए रखा हुआ है। ऐसा मैं अकेला होता तो मैं इससे डिस्कशन रखा हुआ। एक इनक्लेव का शेर है और ये एक रियलिस्टिक का शेर है। अच्छा, अभी हम C1 में आ गए। ठीक है। सेक्टर सी में टोटल 1 कनाल की कटिंग है, ठीक और है। सेक्टर C1 जो कि सी का पार्ट ही है,
इसमें सिर्फ और सिर्फ 10 मरला की कटिंग दी गई। ठीक है, हमारे राइट साइड में भी 10 मरला की कटिंग है ये boulevard वाली, ठीक और है। लेफ्ट साइड में भी जो घर आपको नजर आ रहा है ये ठीक 10 मरला की कटिंग। ठीक है। अच्छा मुझे ये बताएं भाई कि ये प्रोजेक्ट बहरी एनक्लेव जो है ये कितने टाइम से लॉन्च हुआ है और अभी तक इसकी अचीवमेंट्स, यहाँ पे कितनी फैमिलीज, आपके अंदाजे, हम तो एग्जैक्ट फिगर नहीं दे सकते, एक हम असेसमेंट ही दे सकते, कितनी फैमिलीज यहाँ पर रह रही है घर बना के या अपार्टमेंट्स में रह रही है? मैं आप जो मेरी अपनी कैलकुलेशन नहीं है, बहरिया की कैलकुलेशंस को मिला के और यहाँ जो मेरे दोस्त काम कर रहे हैं उनकी कैलकुलेशन को मिला के, यानी कि एक ऑथेंटिक नंबर मैं आपको देता हूँ। इसकी लॉन्चिंग हुई थी, बहरी एनक्लेव लॉन्च हुआ तो 2011। ठीक है, 2011 से ऑनवर्ड अब तक इसकी स्टिल डेवलपमेंट चल रही है। उसकी वजह यह है कि ये हिली एरिया था, तो हिली एरिया की डेवलपमेंट आपको पता है कि टाइम टेकिंग और बहुत तगा देने वाला मुश्किल काम है। लेकिन चूंकि बहरिया एक स्ट्रॉन्ग डिपार्टमेंट बन चुका है, डेवलपमेंट इनकी अपनी होती है, मशीनरी इनकी अपनी है, सारी मैन पावर इनकी अपनी है, तो मेरे ख्याल में ये बहरिया ही था जो इसको कर सकता था। अगर इनकी जगह पे कोई भी और कंपनी होती तो वो हैंड ऑफ कर देती। एग्जैक्टली। अभी की सूरत हाल ये है, 2018 तक की कैलकुलेशन ये थी कि यहाँ 2000 से 2500 के करीब फैमिलीज रह रही थी। ठीक है, तो इसकी जो तादाद है वो 3000 तक पहुंची थी। ठीक है, 2020 में इसकी तादाद जो है वो 3500 तक को टच करती ठीक थी। है। लेकिन 2020 के बाद ये जो 21, 22 और 23 आया, इन 3 सालों में बिल्कुल यकसर मामला चेंज हो गए। पहले इस रोड पे कोई भी गाड़ी नजर आती थी, अब आप देखें कि काफी सारे लोग ट्रैवल कर रहे हैं। माशाल्लाह। इन 3 सालों में, पिछले 11 सालों में 3000 तक की फैमिलीज थी, लेकिन सिर्फ इन 3 सालों में उस 3000 फैमिलीज ने जंप मारा है और वो 7 से 8000 फैमिलीज अभी यहाँ पे रह रही है। यहाँ पे घर चल रहे हैं, वो अगर मैं मुख्तात फिगर उसकी बताऊं तो मेरे ख्याल में मिनिमम जो घर जिनकी कंस्ट्रक्शन चल रही है वो 800 से लेकर 1000 तक होगी। और अभी तक जो यहाँ पे मेजर प्रोजेक्ट्स हैं अपार्टमेंट के, आप मेरी बात को समझिएगा, यहाँ पे जो मेजर प्रोजेक्ट्स हैं अपार्टमेंट्स के, जिसके एक प्रोजेक्ट में कम से कम 500 से 550 अपार्टमेंट है, अभी एक भी प्रोजेक्ट को पोजीशन नहीं मिला सिवाय गैलरिया के। और यहाँ पे मैं आपको फिंगर टिप्स में गिनवा सकता हूँ 5 से 6 प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो इतनी स्ट्रेंथ रखते हैं कि एक प्रोजेक्ट में कम से कम 500 से 550 के बीच में अपार्टमेंट है। एक प्रोजेक्ट जो है वो एक सेक्टर की वेल्थ को कंट्रोल कर रहा है, यानी एक सेक्टर में 500 प्लाट होते हैं, 500 से 600 के बीच में होते हैं। लेकिन यहाँ पे इतने बड़े प्रोजेक्ट्स हैं अपार्टमेंट्स के जो 500 से 600 अपार्टमेंट्स को कंटेन कर रहे हैं। यहाँ सेक्टर एच में गैलरी है, रेड सैंड का प्रोजेक्ट है, उसमें तकरीबन 62 या 508 गालबन अपार्टमेंट्स हैं और उसमें इस टाइम सिर्फ 90 फैमिलीज रह रही हैं। सिर्फ एक प्रोजेक्ट में 90 फैमिलीज रह रही है और उसकी जो टोटल स्ट्रेंथ है वो 500 से अबव की है, यानी 500 प्लस अपार्टमेंट्स हैं उस प्रोजेक्ट। अभी हम दिखा सकेंगे बिल्कुल, रास्ते में आएगा। ये हमारा एक मेन चौक आ गया जी, ये बहरिया। अच्छा ये किस सेक्टर में अब आ गए? अब हम मेन एवेन्यू पे हैं। ठीक है, हमारे लेफ्ट साइड पे सेक्टर एन है, ठीक है, और राइट साइड पे सेक्टर जी। एन फॉर नोज, एन फॉर नोज या एन फॉर नेशनल। एन फॉर नेशनल। अभी हम यहाँ से राइट ले लेंगे, ये जी, क्योंकि हमारा बोर्ड पे ऑफिस लगा। भी इस तरफ ही है। ठीक है, बहरिया हेड ऑफिस का रास्ता ये जा रहा है और यहाँ से हम अब राइट ले रहे हैं। जी बिल्कुल। ये ये जो मेन एवेन्यू जिसपे हमने राइट लिया है, इसके राइट साइड पे ये जो ग्लो जहाँ लिखा हुआ जी, है, जी। ये राइट साइड पे जो हमारे कमर्शियल नजर आ रही है सेक्टर जी है, ठीक है। और लेफ्ट साइड पे जो कमर्शियल नजर आ रही है सेक्टर एच है। अच्छा अच्छा। सेक्टर एच जो है वो बहरिया एनक्लेव का मेन सिविक सेंटर, यहाँ सिविक जोन कंसिडर किया जाता है। ठीक है। अच्छा माशाल्लाह, ये तो इसमें तो ऐसा लग रहा है मेन बुलेवार्ड पर राइट कितने प्रोजेक्ट्स हैं, 200 फुट का रोड है और फिर साथ ये सर्विस रोड है। ये जो प्रोजेक्ट्स नजर आ रहे हैं राइट, मुझे लग रहा है जैसे हम कहीं दुबई में आ गए। प्रोजेक्ट फील्स लाइक तो वो रोड की आप विड्थ देखें, रोड मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान के अंदर इतना चौड़ा रोड किसी शहर में होगा, नो डाउट, बहरिया के अलावा। नो डाउट। अच्छा माशाल्लाह 7000 फैमिलीज यहाँ पे रह रही हैं, और देखिए फैमिलीज का मतलब होता है आपकी अचीवमेंट। एक फैमिली के अंदर आप कम से कम भी मेंबर लगाए तो 4 लगा ले, 3 लगा ले, एक बच्चा और 2 मियां बीवी के साथ, तो 7000 इंटू 3 21,000 लोग यहाँ पे रह रहे हैं। 21,000 लोग वजह तो नहीं आ जाता, 21,000 लोग यहाँ पे आके रह रहे हैं। नो डाउट यहाँ पे गुड फुटफॉल है, आपका ट्रेवल है, लोग हैं, पेट्रोल है, कंजप्शन है, यहाँ की जरूरत है, यहाँ के कमर्शियल इसीलिए आबाद हो रहे हैं कि लोग की जो जरूरत है वो उन्होंने पूरी करी। लेकिन यहाँ लाइफ अब पॉसिबल है, हर जो जरूरी चीज है आपको जिंदा रहने के लिए आसानी से अवेलेबल है। ठीक, आपकी स्टडी, आपकी हेल्थ और आपकी ग्रोसरीज, हर चीज यहाँ पे, और लाइफ बहुत पुरसकून है, आरामदेह जिंदगी है। आप ले जी ये हमारा ऑफिस भी आ ये गए, हमारा ऑफिस पहुंच गया, ये जी रियलिस्टिक वो सामने प्रॉपर्टीज हम पहुंच गैलरी गए, है। और वो आपका सामने गैलरिया प्रोजेक्ट है जी, गैलरी प्रोजेक्ट है ये जिसके अंदर भी डिस्कस कर रहे थे।
اور یہ آفس آ گیا جی, یہ ہم آفس پہنچ گئے. چلیں جی, آج تک کی میرا خیال ہے کافی ہے انشاءاللہ. نیکسٹ ہم کوشش کریں گے کہ ہم ایک پراپر ویڈیو بنائیں بحری انکلیو کی, جس میں ہم سیکٹر وائز آپ کو سمجھانے کی کوشش کریں کہ کون سا سیکٹر کہاں پہ ہے, اس میں کون کون سی کٹنگ ہے, اور یہ 0 پوائنٹ سے کتنا دور ہے. یہ ساری ڈیٹیل ہم انشاءاللہ ایک پراپر ویڈیو بنا کے آپ کو انشاءاللہ. بہت سارا خیال رکھیے جی آپ کا انشاءاللہ. ہمیں دیں اجازت انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے. اور اگر ایسی ویڈیوز مزید آپ کو چاہیے, اگر آپ باقی ویڈیو کو انجوائے کر رہے ہیں اور ایک ریئل فیس اور ریئل پکچر کو آپ نے دیکھ کے آپ کو لگا کہ یہ ویڈیو واقعی اپریسیشن کے قابل ہے, تو ہمیں اپریشیٹ کریں. اپنی کمنٹ میں, ہمارے کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں, ہمیں کانٹیکٹ کریں انشاءاللہ. ہمارے آفس وزٹ کریں. مزید ایسی کچھ ویڈیوز بھی بناتے رہیں گے, اور آپ کو اگر کنسلٹنسی کی ضرورت ہے انشاءاللہ آپ کو پرووائڈ کریں. ایک چھوٹی سی بات, آج اس پروجیکٹ کو بنے ہوئے 8 سال 9 سال ہو چکے ہیں. کیا ابھی بھی زیادہ ہو چکے, چل 10 سال 12 سال, ابھی بھی اس پروجیکٹ میں انویسٹمنٹ کی چامنگ ہے, انویسٹ ہو سکتا ہے. یہ بحری انکلیو کو اگر ہم ایز اے پروجیکٹ آپ لے سکتے, میرے خیال میں اس کو ہمیں ایز اے سٹی لینا چاہیے, ایز اے پروجیکٹ نہیں ہے. یہ ایک الگ سٹی بننے جا رہا ہے, اور یہ پروجیکٹ اپنی ٹوٹل اسٹرینتھ کو, یعنی کہ اس کی جو اگر ہم اسٹرینتھ کو 100% سمجھتے ہیں, تو میرے خیال میں ابھی جسٹ 50% کو گین کیا اس نے. 50% کا جوز ابھی بھی باقی ہے. چلیں جی, اس پہ ایک الگ سے ویڈیو بنائیں گے کہ اگر 50% کے جوز پہ لوگوں نے کتنا کمایا ہے. جی بالکل. یعنی آج سے اگر 10 سال پہلے ایک بندے نے 0 اسٹرینتھ سے کام شروع کیا تھا, وہ 50% کی اسٹرینتھ پہ پہنچ گئے تھے, تو اس نے کتنا کمایا ہے. اور اس کے بعد آنے والی جو 50% اسٹرینتھ اس کی ریمیننگ ہے, اس میں اگر آپ انویسٹ کرتے ہیں تو کتنا کما سکتے ہیں. بالکل انشاءاللہ جڑے رہیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیں. مجھے طلحہ رحمان اور عمر سرفراز صاحب کو اجازت دیں. انشاءاللہ پھر ملتے رہیں گے. اللہ حافظ.